Assalamu alaikum students, welcome to lecture recording series of Pakistan Studies. In today's video we will talk about aims and objectives of creation of Pakistan. So following are the aims and objectives that led to the creation of Pakistan means आज हम उन aims and objectives को discuss करेंगे जो पाकिस्तान की तश्कील का बाइस बने. So the first one is protection from communal rights. कम्यूनल मीन्स कम्युनिटी को कहते हैं एंड राइट्स मीन झड़पें. सो सब कॉन्टिनेंट में बड़े सग़ीर में दो प्रोमिनेंट कम्युनिटीज़ थी, हिंदू एंड मुस्लिम्स. सब कॉन्टिनेंट में इन दोनों कम्युनिटीज़ की जो है वो झड़पें होती थी. जो हिंदूज़ थे वो मुसलमानों को सप्रेस करते थे, उनके साथ जो है वो लड़ाई जो है का एक माहौल रहता था. दोनों जो है वो दोनों कम्युनिटीज़ जो है वो हमेशा जो है वो कॉन्फ्लिक्ट में रहती थी. तो इस चीज़ से बचने के लिए इन लड़ाइयों से पाकिस्तान की जो है वो बनाने की ज़रूरत महसूस हुई. द नेक्स्ट इज़ सोशल एंड पॉलिटिकल डेवलपमेंट ऑफ मुस्लिम्स. सो इन सब कॉन्टिनेंट में जो है वो मुसलमान उनकी ना तो सोशल डेवलपमेंट हो रही थी और ना ही पॉलिटिकल डेवलपमेंट, क्योंकि उनको पॉलिटिकल सिस्टम में उनकी बिल्कुल भी पार्टिसिपेशन नहीं थी और सोसाइटी मुस्लिम सोसाइटी जो थी वो हर लिहाज से जो है वो पीछे थी. मुसलमानों को आज़ादी हासिल नहीं थी, उनको उनके राइट्स नहीं मिलते थे. सो इन सब चीज़ों को जो है वो उनकी डेवलपमेंट के लिए, सोशल और पॉलिटिकल डेवलपमेंट के लिए जो ज़रूरत महसूस हुई कि मुसलमानों की जो है वो एक अलग स्टेट होनी चाहिए उनके पास. नेक्स्ट इज़ प्रोटेक्शन ऑफ मुस्लिम लैंग्वेज. बेसिकली जो है सब कॉन्टिनेंट में हिंदी लैंग्वेज जो है वो ज़्यादा उसको प्रमोट किया जाता था. उर्दू लैंग्वेज जो है उसको बिल्कुल इग्नोर किया जाता था. जो सरकारी दफातर होते थे वहाँ पर जितनी भी वर्किंग थी वो हिंदी लैंग्वेज में होती थी. सो कोई भी ऐसे स्टेप्स नहीं लिए जा रहे थे जहाँ पर मुस्लिम लैंग्वेज जो थी यानी मुसलमानों की जो लैंग्वेज है उर्दू है उसको प्रमोट किया जाए. सो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो है वो ये जो फैक्टर्स हैं इन्होंने इंस्टिगेट किया कि पाकिस्तान जो है उसको बनना चाहिए. द नेक्स्ट इज़ प्रोटेक्शन ऑफ टू नेशन थ्योरी. जैसा कि टू नेशन थ्योरी यही है कि हिंदूज़ एंड मुस्लिम्स आर टू सेपरेट नेशन, दे कैन नॉट बी मर्ज इनटू वन स्टेट. मीन्स हिंदू और मुसलमान दो अलग कौमें हैं, उनको एक ही जो है वो रियासत में नहीं इकट्ठे रखा जा सकता है. सो ये जो थ्योरी थी इसकी प्रोटेक्शन के लिए जो है बेसिकली ज़रूरत महसूस हुई पाकिस्तान बनाने की. द नेक्स्ट इज़ इस्टेब्लिशमेंट ऑफ इस्लामिक स्टेट. जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया कि सब कॉन्टिनेंट में जो है वो मुसलमान हर तरह से सप्रेस थे, उनको आज़ादी नहीं थी कि वो अपनी ज़िंदगी जो है इस्लामी तौर तरीक़ों से गुजार सकें. इस्लामिक प्रैक्टिसेस नहीं वो कर सकते थे, अपनी जो है वो नमाज अदा नहीं कर सकते थे. सोसाइटी जो है उसमें हिंदू कल्चर बहुत प्रमोट हुआ था, मुस्लिम प्रैक्टिसेस नहीं होती थी, इस्लामिक प्रैक्टिसेस नहीं की जाती थी. तो बेसिकली एक इस्लामिक स्टेट बनाने के लिए जो है ये मुसलमानों ने इस पर सोच विचार शुरू की कि हमारे पास एक ऐसी सेपरेट स्टेट होनी चाहिए जो कि ट्रूली इस्लामिक स्टेट हो. द नेक्स्ट इज सेटिंग अप ऑफ ट्रू इस्लामिक सोसाइटी. मीन्स एक ऐसी स्टेट हो, एक ऐसी रियासत हो सेपरेट जहाँ पर इस्लामिक सोसाइटी बन सके. यानी मुसलमान जो हैं वो किसी के इन्फ्लुएंस में ना हों, वो हर तरह से आज़ाद हों और वहाँ पर जो है जो सोसाइटी है वो इस तरह से तश्कील दी जाए, इस्लामी असूलों के मुताबिक जो है बेसिकली एक मुआशरा बनाया जाए. देखें एक इस्लामी मुआशरा कौन सा होता है जहाँ पर जो है वो कोई भी चीज़ अनलॉफुल ना हो, जुआ हराम हो, सूद, किसी भी किस्म की मुआशी बुराई ना हो, क्योंकि इस्लाम जो है वो एक बेहतरीन सोसाइटी जो है उसकी तश्कील देता है, उसके रिप्रेजेंटेशन करता है. सो ये सब चीज़ें जो है वो हिंदुओं के साथ जो है वो मुमकिन नहीं थी कि एक इस्लामिक सोसाइटी बन सके. नेक्स्ट इज़ ड्रीम ऑफ मुस्लिम्स टू गेट फ्रीडम. मुसलमानों का ये ख्वाब था बेसिकली कि वो अपनी आज़ादी हासिल करें. और ये क्यों ख्वाब उन्होंने देखा ये हमने उससे पहले तमाम जो है वो पॉइंट्स डिस्कस किए हैं कि हर तरह से वो जो इनसिक्योर थे मुसलमान जो हैं सब कॉन्टिनेंट में. सो उन्होंने ये ख्वाब देखना शुरू किया कि हमें जो है आज़ादी हासिल करनी चाहिए, हमें आज़ादी मिले, हम हिंदुओं के साथ मज़ीद नहीं रह सकते हैं. नैरो माइंडेडनेस ऑफ हिंदूज. तंग नजरी, हिंदुओं की तंग नजरी से मुसलमान तंग आ गए थे. बेसिकली इस्लाम जो है वो बिल्कुल भी तंग नजरी की हिमायत नहीं करता, वो कंडेम करता है. इस्लाम जो है वो मुसलमान इंसान को जो है वो हर तरह से राइट्स देता है, उसके सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक राइट्स का ख्याल रखता है.
ہندو جو ہے ہندوازم ہے بیسیکلی یہ مذہب جو ہے اس میں تنگ پرستی جو ہے بہت زیادہ ہے، نیرو مائنڈڈنیس ہے، جو اس طرح سے ہے کہ یہاں پر غلاموں کو جو ہے وہ بہت بیڈلی ٹریٹ کیا جاتا ہے، اور جو عورتیں ہیں بیسیکلی ان کو جو ہے ایک ڈی گریڈ کیا جاتا ہے۔ اسلام نے جتنی عزت عورت کو دی ہے اور کسی مذہب نے نہیں دی ہے۔ اب ہندوازم میں یہ ہے کہ اگر ایک عورت جو ہے اس کا پہلا شوہر جو ہے وہ مر جاتا ہے، اس کا انتقال ہو جاتا ہے، تو وہ دوبارہ شادی نہیں کر سکتی، یعنی جو بیوہ ہے وہ سیکنڈ میرج نہیں کر سکتی، لیکن اسلام نے تو عورت کو یہ بھی حق دیا ہے کہ بیوہ جو ہے وہ دوبارہ شادی کر سکتی ہے۔ تو بیسیکلی اس طرح کی جو نیرو مائنڈڈنیس تھی سوسائٹی میں، جو ہندوؤں نے پروموٹ کی ہوئی تھی، جو ہندوازم میں ہے، مسلمان جو ہے اس چیز سے جو ہے وہ بچنا چاہتے تھے، اور وہ ایک ایسی سوسائٹی جو ہے وہ کریٹ کرنا چاہتے تھے جہاں پر جو ہے وہ یہ نیرو مائنڈڈنیس نہ ہو۔ ٹو گیٹ ریڈ آف برٹش، مسلمان نہ صرف ہندوؤں سے تنگ تھے بلکہ وہ برٹش سے بھی تنگ تھے، کیونکہ جو برٹش تھے ان کی جتنی بھی پالیسیز ہوتی تھیں وہ زیادہ تر ہندو کے فیور میں ہوتی تھیں، جتنی بھی جابز ہوتی تھیں یا پولیٹیکل سسٹم میں جو ریپرزنٹیشن تھی وہ ہندوؤں کی تھی، مسلمان جو ہیں ان کو بالکل اگنور کیا جاتا تھا۔ تو اس طرح سے مسلمان جو ہیں وہ سب کانٹیننٹ میں صرف ہندوؤں سے ہی نہیں تنگ تھے بلکہ وہ برٹش سے بھی آزادی چاہتے تھے، وہ ایک علیحدہ اسٹیٹ چاہتے تھے جہاں پر وہ اپنی جو ہے اپنے طور طریقوں سے اپنی زندگی گزار سکیں، یعنی اسلامی طور طریقوں سے اپنی زندگی گزار سکیں۔ دا نیکسٹ از اٹینمنٹ آف پیسفل ایٹماسفیئر۔ جیسا کہ اٹینمنٹ آف پیسفل ایٹماسفیئر کا مطلب کہ ایک ایسی ریاست ہو جہاں پر ہر چیز امن و امان کی فضا قائم ہو۔ جیسا کہ ابھی ہم نے اسٹارٹ میں ڈسکس کیا کہ کمیونل رائٹس ہوتے تھے، ہندو مسلمانوں کی جھڑپیں ہوتی تھیں ہر چھوٹی چھوٹی بات پر، یا کوئی بھی ایونٹ ہوتا تھا، کوئی موقع ہوتا تھا، اس پر جو ہے وہ ان دونوں کی جو ہے وہ وائلنس سٹارٹ ہو جاتی تھی۔ جس طرح اب دیکھیں مسلمان ہیں، ان کا ہماری یہ جو اسلامک ایونٹس ہوتے ہیں، عید ہو گئی ہے تو عید جو ہے عید الاضحیٰ پر کاؤ سلاٹرنگ الاؤ نہیں تھی، اب اگر کوئی کاؤ سلاٹرنگ کر لیتا تھا تو وہاں پر لڑائی شروع ہو جاتی تھی۔ آپ جو مسلمانوں کی مساجد کو، ان کے جلسے اسلامی جو جلسے جلوس ہیں ان پر اٹیک کیا جاتا تھا، یعنی ہر طرف جو ہے وہ ایک وائلنس تھی، ایٹماسفیئر پیسفل ایٹماسفیئر جو وہ بالکل بھی نہیں تھا، امن نہیں تھا سوسائٹی میں۔ سو ان سب چیزوں کو میک شور کرنے کے لیے کہ مسلمانوں کو ایک پیسفل انوائرمنٹ ملے جہاں پر وہ ایزیلی جو ہے فریلی جو ہے وہ اپنی زندگی گزار سکیں، اس کے لیے جو ہے جو انڈین مسلمز ہیں وہ یہ اسٹرگل کر رہے تھے، ان کی یہ آبجیکٹو تھا کہ وی نیڈ اے سیپریٹ ہوم لینڈ۔ دا نیکسٹ از اسلامک کلچر اینڈ سویلائزیشن۔ مسلمان جو ہیں وہ اپنے کلچر کو اور اپنی سویلائزیشن کو جو ہے پروٹیکٹ کرنا چاہتے تھے، کیونکہ ہندوؤں کے ساتھ رہتے ہوئے ان کا کلچر، ان کی سویلائزیشن جو ہے وہ خطرے میں ڈلتی جا رہی تھی۔ بہت سے مسلمان جو ہیں وہ ہندو پریکٹسز کرنا شروع کر دیے تھے۔ ہندوازم میں جس طرح دیوالی اور ہولی جو ہے فیسٹیوز منائے جاتے ہیں، مسلمان جو ہیں انہوں نے ان کو سیلیبریٹ کرنا شروع کر دیا تھا اور اسلام سے دوری ہو رہی تھی۔ تو بیسیکلی اس چیز کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اسلامک کلچر اور سویلائزیشن کو انہوں نے مسلمانوں نے ضرورت محسوس کی ٹو گیٹ اے سیپریٹ ہوم لینڈ۔ نیکسٹ از ڈیلیورنس فرام اکنامک ایکسپلائٹیشن۔ جیسے کہ مسلمانوں کی سوشل ڈیولپمنٹ نہیں تھی، پولیٹیکل ڈیولپمنٹ نہیں تھی، تو پھر اس طرح سے مسلمانوں کی اکنامک ڈیولپمنٹ بھی نہیں تھی، ان کو اکنامکلی بھی ایکسپلائٹ کیا جا رہا تھا، ان کے پاس روزگار کے مواقع نہیں تھے، ان کے پاس جاب اپرچونیٹیز نہیں تھی، ان کے پاس امپلائمنٹ اپرچونیٹیز نہیں تھی، ان کے پاس ان کے کوئی خاص بزنسز نہیں تھے جہاں سے جو ہے وہ ان کی اکنامک سچویشن جو ہے وہ بہتر ہو سکے۔ تو وہ ایک سیپریٹ اسٹیٹ چاہتے تھے جہاں پر ان کو ہر اپرچونیٹی جو ہے وہ دی جائے۔ مسلم یونٹی، لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، جو ہے مسلمان اپنے آپ کو یونائٹ رکھنے کے لیے جو ہے وہ چاہتے تھے کہ ہماری یونٹی قائم رہے، مسلم سوسائٹی جو ہے وہ ڈسپرس نہ ہو جائے، تو اس لیے جو ہے ہمیں ایک سیپریٹ جو ہے وہ ہوم لینڈ چاہیے۔ سو ٹو کنکلوڈ آر ٹاپک، دیکھا جائے تو یہ جو ہے سارے ایمز اینڈ آبجیکٹیوز تھے جن کی وجہ سے جنہوں نے اہم اپنا کردار ادا کیا پاکستان کی تشکیل میں۔